शव्वाल मुकर्रम कमरी साल का 10वां महीना है, क्योंकि कमरी साल माह मुहर्रमुल हराम से शुरू होता है। मुहर्रम पहला महीना है और ज़ुल्हज आखिरी महीना है। कमरी हिसाब रखना मुसलमानों के लिए ये फ़र्ज़ किफ़ाया के दर्जे के अंदर है। अगर सारे मुसलमान कमरी तारीख़ और कमरी हिसाब छोड़ देंगे तो सब गुनाहगार होंगे। तो शव्वालुल मुकर्रम जो है ये 10वां महीना है, इसके क्या फ़ज़ाइल हैं। सबसे बड़ी चीज़ आप गौर फरमाएं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरी उम्मत के लिए 2 ईदें हैं, एक ईद उल फित्र और दूसरी ईद उल अज़हा। ईद उल फित्र जो है ये फ़ित्र अफ्तार से है, जैसे हम रोज़ा रखते हैं ना, शाम को अफ्तार करते हैं, ऐसे ही 30 दिन रोज़ा रखे। अब वो पहला दिन है जिस दिन रोज़ा नहीं है, अफ्तार है, उस दिन ईद है, उसको ईद उल फित्र कहते हैं। तो एक ईद साल की 2 ईदों में से एक ईद माह शव्वाल के अंदर है कि पहला दिन शव्वाल का जो है वो ईद का दिन है, खुशी का दिन है, इनाम का दिन है, रोज़ों की जज़ा और बदले का दिन अल्लाह तबारक व तआला ने जो मुसलमानों को अनायत फरमाया, तो वो शव्वाल का पहला दिन है। दूसरी फ़जीलत शव्वालुल मुकर्रम की क्या है कि 6 रोज़े हैं इस महीने के अंदर। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन साम रमज़ान ईमानन व इहतिसाबन गुफ़िर लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबी, कि जो माह रमज़ानुल मुबारक के रोज़े ईमान और इहतिसाब के साथ रखेगा, अल्लाह ताला उसके साबका गुनाह मुआफ़ फरमा देंगे। और आगे क्या इरशाद फरमाया कि जो इसके बाद 6 रोज़े शव्वाल के रखेगा तो उसको कसियाम दहर, सारा साल रोज़ा रखने का सवाब मिल जाएगा। जिसने माह रमज़ान के रोज़े रखे और 6 रोज़े शव्वालुल मुकर्रम के रखे तो सारा साल रोज़ों का सवाब मिल गया। तो माह शव्वाल को ये फ़जीलत हासिल है कि इस माह के अंदर 6 रोज़े रखने से सारा साल रोज़ों का सवाब मिल जाता है। और ये 6 रोज़े बाद लोग समझते हैं कि ईद से अगले दिन शुरू हो जाते हैं। भाई ये ज़रूरी नहीं है कि आप ईद से अगले दिन जो है वो उनको शुरू करें जी, वो तो इसलिए है कि भाई एक आदत, एक रूटीन बनी हुई है, तो ईद के दिन तो रोज़ा रखना मकरूह है, रोज़ा होता नहीं है, तो अगले दिन से आप शुरू कर दें, आपके लिए सहूलत और आसानी होगी। लेकिन जिसने ईद से अगले दिन नहीं रोज़ा रखा तो इसका ये मतलब नहीं कि अब वो इस फजीलत से महरूम हो गया, बल्कि पूरे माह के अंदर 6 रोज़े, इस महीने के अंदर अंदर 6 रोज़े रखना ज़रूरी है। ईद से अगले दिन से शुरू कर लें, उसके बाद रख लें। और ये भी ज़हन में रखें कि 6 रोज़े मुसलसल लगातार रखने भी ज़रूरी नहीं है, बल्कि इस माह शव्वाल के अंदर 6 रोज़े पूरे करने ज़रूरी हैं। चाहे आप वो लगातार रखें, चाहे वो आप एक एक करके रखें, एक दिन छोड़ के रखें, चाहे एक रोज़ा रखें और 2 दिन छोड़ दें, जो भी आपको सहूलत और आसानी हो उस तरतीब से आप रख लें। 6 रोज़े पूरे करेंगे तो ये फ़जीलत हासिल हो जाएगी। तो ये एक इस माह की दूसरी फ़जीलत है। तीसरी फ़जीलत इस माह मुकर्रम की क्या है कि उम्मुल मोमिनीन, हम सब की माँ अम्मी आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जो साहिबज़ादी हैं और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मोहतरमा हैं, हम सब की माँ हैं, अम्मी आयशा, उनका निकाह भी माह शव्वाल के अंदर हुआ और उनकी रुखसती भी माह शव्वाल के अंदर हुई। तो ये एजाज़ हासिल है इस महीने को। अम्मी आयशा के निकाह से पहले, उनकी शादी और रुखसती से पहले अरब के अंदर इस महीने को मनहूस समझा जाता था। वैसे तो इस्लाम ने यानी ये तसव्वुर तस्लीम नहीं किया कि कोई महीना, कोई दिन, कोई लम्हा, कोई घंटा उसको मनहूस तसव्वुर किया जाए कि इस महीने में अगर आप कोई काम करेंगे तो वो अंजाम नहीं पाएगा
یا اس کے اندر خیر نہیں ہوگی، بہتری نہیں ہوگی، کسی دن کی، کسی وقت کی، کسی مہینے یا کسی ہفتے کی نحوست نہیں ہوتی۔ نحوست انسان کے اپنے اعمال کی ہوتی ہے۔ اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایک بے نمازی کی نحوست 40 گھروں تک اس کا اثر ہوتا ہے۔ تو نحوست جو ہے وہ اعمال کی ہوتی ہے، گناہوں کی نحوست ہوتی ہے، کسی وقت کے اندر کوئی نحوست نہیں ہے۔ تو بہرحال دور جاہلیت میں منحوس سمجھا جاتا تھا، اور اس ماہ مبارک کے اندر نکاح وغیرہ، شادی وغیرہ نہیں کی جائے، اور تصور کیا تھا کہ جو بھی شادی کریں گے وہ مکمل نہیں ہوگی، بلکہ اس کی نوبت طلاق تک پہنچ جائے گی۔ امی فرماتی ہیں کہ دیکھو کہ مجھ سے بہتر زندگی کس کی ہوگی اور مجھ سے زیادہ خوشیاں کس کو ملیں گی۔ امی عائشہ کا نکاح ہوا، شادی ہوئی، اور اس کے بعد یہ تصور جو ہے ختم ہوا کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور امی عائشہ کی زندگی اور پیار اور محبت، اور ایسا پیار اور محبت کہ جو خطبہ نکاح ہے اس کے اندر جو دعائیں ذکر کی جاتی ہیں، ان میں ایک دعا یہ بھی ذکر کی جاتی ہے کہ جیسی خوشی حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور امی عائشہ کو حاصل ہوئی ہے، ایسی خوشی اس جو اب نکاح ہو رہا ہے ان کو بھی حاصل ہو جائے۔ تو یہ فضیلت ہے اس ماہ مبارک کی کہ اس میں امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کا نکاح ہوا ہے اور رخصتی بھی ہوئی ہے۔ اور ایک فضیلت اس ماہ مبارک کو یہ بھی حاصل ہے کہ یہ اشہر حج میں سے ہے، جو فرمایا نا، ذکر کیا الحج اشہر معلومات فمن فرض فیہن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج، کہ حج اشہر معلومات، معلوم مہینے ہیں، معلوم مہینے ہیں۔ فمن فرض فیہن الحج، پس جو آدمی ان میں حج فرض کر لیتا ہے، فلا رفث ولا فسوق، پس پھر گناہ نہ کرے اور کوئی فسق نہ کرے، ولا جدال فی الحج، اور نہ کوئی جھگڑا کرے، لڑائی کرے حج کے مہینے میں۔ تو جو فرض کر لے اپنے اوپر حج کو، یہاں فرض کرنے سے مراد کیا ہے کہ جو حج کے لیے احرام باندھ لے، جب احرام باندھ لیتا ہے حج کا تو اس کے بعد احرام کی پابندیاں جو ہیں وہ اس پر لاگو ہو جاتی ہیں۔ اب یہ جو اشہر معلومات ہیں یہ بالاتفاق شوال، ذی قعد اور ذی الحج کے پہلے 10 دن ہیں، یہ حج کے مہینے ہیں۔ آپ سوچیں گے کہ ذی الحج تو سمجھ میں آتا ہے کہ یہ حج کا مہینہ ہے، یہ شوال اور ذی قعد یہ کیسے حج کے مہینے؟ یہ اس طرح حج کے مہینے کہ ان مہینوں میں حج کا احرام باندھا جا سکتا ہے۔ کوئی شوال سے پہلے حج کا احرام باندھنا چاہے حج کی نیت سے کہ جو میں احرام باندھتا ہوں، تو وہ صحیح نہیں ہے۔ شوال کے اندر کوئی، ابھی حج تو ذی الحج میں ادا کرنا ہے، لیکن ماہ شوال میں احرام باندھا جا سکتا ہے۔ ایک ہے عمرے کا احرام، وہ کسی وقت بھی باندھا جا سکتا ہے، لیکن حج کا احرام وہ ماہ شوال میں کسی وقت باندھ لے، ماہ ذی قعد میں باندھ لے، یا ذی الحج کے اندر جو ہے وہ باندھ۔ تو یہ جن مہینوں میں حج کا احرام باندھا جا سکتا ہے ان کو اشہر حج کہتے ہیں، حج کے مہینے۔ تو حج کے جو مہینے ہیں وہ شوال سے شروع ہو رہے ہیں، تو اس مہینے کو یہ اعزاز بھی حاصل ہے کہ یہ حج کا مہینہ ہے۔ تو ایک تو یہ فضیلت ہو گئی کہ یہ عید کا مہینہ ہے، اور دوسری فضیلت ام المؤمنین حضرت امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا نکاح اور رخصتی اس مہینے کے اندر ہے، اور ایک یہ فضیلت ہے کہ اس مہینے کے اندر 6 روزے رکھنے سے سالہ سال روزے رکھنے کے ثواب اور اجر ملتا ہے، اور ایک یہ فضیلت ہے کہ یہ اشہر حج میں شامل ہے۔